खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, ऐ खुदावंद तेरे हाथों ने मुझे बनाया और तरतीब दी, मुझे फहम अता कर ताकि तेरे फरमान सीख सकूं। तो मैं बड़ी इज्जत और एहतराम से खुदावंद के बेटे को, खुदा के पाक रूह को और खुदा के कलाम को वेलकम करती हूँ कि बस जी आइए खुदावंद की जिंदा आवाज को जो आज फिर से खुदावंद ने आपको दी है हम तक पहुंचेगी। वेलकम। थैंक यू वेरी मच बेटी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और तमाम लोगों का। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत में नाम में आप सबकी सलामती हो। और आज हम लूका रसूल की अंजील उसका 15वां बाब पर गौर करेंगे। जैसे कि हम लूका रसूल की अंजील का मुतालिया कर रहे हैं, तो आज 15वां बाब है। नेक्स्ट वीक में हम 16वें बाब का मुतालिया करेंगे। और इस तरह ये तमाम बाइबल मुक़द्दस की मरकज़ की अंजील जो है ये पाया तकमील तक पहुँचेगी। आपने अगर नहीं सुना तो आप रिकॉर्डिंग के ज़रिए मरकज़ के पहले बाब से 16वें बाब तक सुन सकते हैं। आज जो है, आज का जो हेडिंग है वो यीशु मसीह की मसलूबियत है, कि जिस तरह यीशु मसीह आज़माया गया और फिर मसलूब हुआ, किन मराहल से उसे गुज़रना पड़ा। यीशु मसीह की मौत मुख्तलिफ सितम ज़रीफ़ियों से की हुई है। उस पर जुल्म जो किया गया, जो अज़ारसानी उसे बर्दाश्त करनी पड़ी, उसी के गिर्द हम देखते हैं कि बहुत सी बातें वाक़या हुई हैं। वहाँ पर बहुत से बुतप्रस्त थे, यहूदी थे, दोनों मिलकर उसे बादशाह करार देते हैं, लेकिन हकीकत में शायद वो उसका मजाक उड़ा रहे थे और कोई भी उस पर यकीन नहीं रखता था। मिसाल के तौर पिलातुस ने कहा यीशु मसीह को यहूदियों का बादशाह करार दे दिया। सिपाही से कहते हैं यहूदियों के बादशाह के सामने उसको कांटों का ताज पहनाकर सजदा रेस होते हैं। हजूम यीशु मसीह को इसराइल का बादशाह कहता है। सूबेदार जो सलीब के पास था उसने यीशु मसीह को खुदा का बेटा करार दिया। और मत्तिया के यूसुफ ने यीशु मसीह की लाश मांगी ताकि वो एक रईस के तौर पर दफन। यहूदियों का ख्याल था कि हम इसे शायद ख़त्म करके एक चैप्टर को क्लोज कर रहे हैं और हम इससे तक खलासी पा लेंगे। आज भी बहुत से लोग ये सोचते हैं कि किसी एक शख्स को ख़त्म करने से खुदा के कलाम को ख़त्म किया जा सकता है, जो आपके मुखालिफ है, जो मजहबी नुक्ता नज़र से जो मुखालफत करते हैं। मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो हमें उस हद तक कभी भी नहीं जाना चाहिए कि हम तमाम शरीयत को अपने हाथ में ले लें। मिसाल के तौर पर यीशु ने कहा कि जब क़यामत के दिन मैं फसल काटने वालों से कहूँगा कि कड़वे दानों को अलग कर दें। ये खुदा का काम है, कड़वे दानों को अलग करना। कलीसिया ने अपने तौर पर कड़वे दानों को अलग करने की मुहिम का आगाज किया। 538 से 1798 तक सितम ज़रीफ़ी, अज़ारसानी, कत्ल गारत 50 मिलियन के करीब मसीही लोगों को इसलिए कत्ल किया गया, और कत्ल करने वाले मसीही ही थे, क्योंकि उनका नज़रिया उनसे नहीं मिलता था। सबसे पहली बात हम पिलातुस के मुतल्लिक़ ख्याल करेंगे कि वो यीशु मसीह को यहूदियों का बादशाह करार देता है। पिलातुस हुक्मरान रूमी हुकूमत का था और उसके पास अख्तियार था कि वो यीशु मसीह को जिंदा छोड़ दे या मसलूब करा दे, और उसने ऐसा ही किया। लूका रसूल की अंजील उसका 13वां बाब और उसकी पहली आयत में हमें पता चलता है कि ये अख्तियार उसके पास था। लूका रसूल की अंजील उसका 13वां बाब और उसकी पहली। उस वक़्त बाज़ लोग हाज़िर थे
जिन्होंने उसे उस गलीली की खबर दी जिसका खून पिलातुस ने उनके जबियों के साथ मलाया था। यानी कि ये इख्तियार था उसको, पिलातुस को। ताहम उसने सरेआम तस्लीम किया कि मैं इसमें कोई जुर्म नहीं पाता। ठीक है, 18वां बाब उसकी 38 में लिखा है कि उसमें मैं कोई जुर्म नहीं पाता। सनहिड्रन्स जो उस वक़्त की सबसे बड़ी यहूदियों की अदालत थी, उसने कहा ये तो उसमें कोई जुर्म ही नहीं पाता, तो फिर क्या किया जाए। उन्होंने तो तमाम मंसूबा बनाया था और सुबह सवेरे अर्ली इन द मॉर्निंग उनने यीशु मसीह को बांध कर पिलातुस के पास लाए थे। आपको पता है कि यहूदी लोग उस अदालत में नहीं गए थे। क्यों? तमाम मेंबरान पिलातुस के पास इल्जामात की तस्दीक और उसे फांसी पर चढ़ाने की इजाज़त लेने आए थे। ताहम वो कमरा अदालत में दाखिल नहीं हुए थे, क्योंकि रस्मी शरीयत के मुताबिक ऐसा करने से वो निजस ठहरते और ईद फसा में वो शरीकत नहीं कर सकते थे। मगर उनकी दूरअंदेशी देखिए कि वो कत्ल का मंसूबा बनाकर उनके दिल पेशतर ही निजस हो चुके थे, वो रूहानी तौर पर अंधे हो चुके थे और उन्हें नजर नहीं आ रहा था कि यीशु मसीह ही फसा का हकीकी भला है। उन्हें उसे यीशु मसीह को मुस्तरद कर दिया। अजीजों, जब हम पिलातुस के मतलब देखते हैं तो उसने बहुत सी ऐसी बातें की जिसकी वजह से हमें पता चलता है कि पिलातुस यकीनन यहूदियों के ताबे था। मिसाल के तौर पे जब वो उससे सवाल कर रहा था तो उसने कहा कि मैं इसमें कोई कसूर नहीं पाता। क्यों? बेकसूर को सजा रूमी कवानीन के तहत दी जा सकती है? हरगिज नहीं। तो फिर उसने कंप्रोमाइजिंग शुरू की। मेरे अजीजों, कंप्रोमाइजिंग, क्योंकि वो यहूदियों से डरता था और इतना वो दलेर हुक्मरान नहीं था। और उनने सबसे पहले जब पूछा ना कि इस पर तो क्या इल्ज़ाम क्या है, तो इल्ज़ाम तो था नहीं कोई। तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा ये धोखेबाज है जिसका कोई इल्ज़ाम नहीं है, उसको साबित नहीं किया जा सकता। ये उन्होंने फिर पूछा, पिलातुस ने दोबारा उनसे सवाल किया कि भाई इसका कसूर क्या है। तो फिर वो क्या कहते हैं? कहते हैं अगर ये बदकार ना होता तो हम इसे तेरे हवाले ना करते। यानी दोबारा गोल मोड़ जवाब दिया गया। अब पिलातुस जो है उसको पता चला कि यीशु मसीह तो बिल्कुल कसूरवार है, इसके बावजूद उसको उसने कत्ल करने के लिए यहूदियों के हवाले कर दिया। कंप्रोमाइजिंग। वो यीशु मसीह को मसीहा करार देने की वजह से कुफर का मुजरम करार देते हैं। यानी ये इसने क्या किया है? इसका कसूर ये है कि ये कहता है कि मैं यहूदियों का बादशाह। लाजम था कि वो यहूदियों का बादशाह बने और उन्हें छिड़ाए। लिहाजा ये इल्ज़ाम था। उसने कहा पिलातुस ने कोशिश की कि यीशु मसीह को छोड़ दे, लेकिन नहीं, हजूम के सामने उसकी एक न चली। अजीजों, ज़रूरी नहीं है कि हजूम जो कह रहा है, जो अक्सरियत कह रही है, वो सच हो। अक्सर अक्सरियत के फैसले गलत साबित हुए हैं बाइबल के मुताबिक। नूह के ज़माने में अक्सरियत कहाँ खड़ी थी? कश्ती से बाहर, खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार नहीं थी। आज बहुत से लोग मुझे ये कहते हैं कि भाई ये तालीम तो पूरी दुनिया मान रही है, हम क्या करें? भाई आपको करने की क्या ज़रूरत है? आपको बाइबल की तरफ मुतवज्जो होने की ज़रूरत है, और तो कुछ नहीं। आप फिर देखिएगा, जब बियाबान में इन्होंने बुत परस्ती की, तमाम कबीलों ने बुत परस्ती की, लेकिन लावी के कबीले ने बुत परस्ती नहीं की।
تو آپ کو کیا لگتا ہے اکثریت کہاں تھی؟ اکثریت اس کی بت پرستی میں مگن تھی۔ اکثریت 12 جاسوس بھیجے گئے، 10 کیا کہتے ہیں کہ ہم اس قابل نہیں ہیں۔ ان میں سے صرف 2 تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ خدا پر ایمان رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اگر ہم لوگ ہوں تو ہم تو ان کو 10 کی بات مانے، بھائی 2 کی کیوں مانے؟ اکثریتی فیصلہ۔ پھر یسوع مسیح کو جب صلیب دیا گیا تو اکثریت یہ کہہ رہی تھی اسے مصلوب کرو۔ تو عزیزو، اکثریت کو دیکھ کر فیصلے نہیں کرنے چاہیے۔ جو وہ راستہ جو آسمان کی طرف جاتا ہے سکڑا ہے، اس پر جانے والے کم ہیں۔ کاشفہ 12واں باب اور اس کی 17 آیت میں لکھا ہے کہ جو خدا کے حکموں پر عمل کرتے ہیں اور یسوع کی گواہی دینے پر قائم ہے، شیطان کی ان سے لڑائی، اور وہ بقیہ لوگ ہیں، تھوڑے سے لوگ ہیں۔ تو پھر یسوع مسیح پر الزامات بہت سے لگے، لیکن یسوع مسیح نے نہ ہی اس کو قبول کیا۔ جب پلاطوس نے اس سے پوچھا تو نہ ہی اس نے قبول کیا اور نہ ہی کہا ہاں یا نہ میں جواب نہیں دیا، بلکہ یسوع مسیح نے یہ اس پر ظاہر کر دیا کہ زمینی بادشاہت میری نہیں ہے۔ پلاطوس نے یہ الزام یہودیوں کا رہنماؤں کا مذاق اڑانے کے لیے کہا کہ یہودیوں کا بادشاہ اس کے اوپر لکھوا کر دے دیا۔ کیا تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے بادشاہ کو قتل کر دوں؟ تاہم اس نے یسوع مسیح کو سزا دے کر اور ایک حقیقی بدکار کو آزاد کر کے ان کے سامنے سر تسلیم خم کیا۔ گناہ نہیں ہے کوئی، لیکن ایکچولی جب آپ ہجوم کی بات کو سنتے ہیں تو اس کے نتائج خطرناک سے خطرناک ہوتے ہیں۔ سپاہی یسوع مسیح کا مذاق اڑاتے ہیں۔ میں جب اس کو تیار کر رہا تھا تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ مصلوب ہونے سے پہلے ان سپاہیوں نے یسوع مسیح کا کتنا مذاق اڑایا۔ یہودیوں کے بادشاہ، ہم تیرے سامنے سجدہ ریز ہیں۔ مصلوب ہونے سے پہلے قیدیوں کو ننگا کیا جاتا تھا، انہیں ظالمانہ طور پر کوڑوں کا نشانہ بنایا جاتا تھا۔ 1 یا 2 سپاہی اس کو کوڑے مارتے رہتے تھے، مارتے رہتے تھے، مارتے رہتے تھے۔ 39 کی کوئی قائد نہیں تھی جو یہودی قوانین کے مطابق ہے، 39 سے زیادہ کوڑے نہیں مارے جاتے۔ لیکن موت کے قیدی کو ایک سپاہی جب تھک جاتا تھا تو دوسرا اس کو کوڑے مارتا تھا، جس کا مقصد کیا تھا کہ اس سے جسم سے گوشت کو نوچ لیا جائے۔ سپاہی اس وقت تک مارتے رہتے تھے 2 سپاہی جب تک وہ تھک نہیں جاتے تھے۔ یسوع مسیح کے خلاف الزامات کا جب انہوں نے جائزہ لیا تو انہوں نے یسوع مسیح کا مذاق اڑایا، ایک ڈرامہ کیا، تاج، اس کانٹوں کا تاج اس کے سر پر رکھا، شاہی چادر اس پر ڈالی، اسے عصا دیا، اسے تخت پر بٹھایا اور اسے سجدہ کیا جیسے وہ کیسر ہے۔ عزیزو، مرکز رسول کی انجیل اس کا 15واں باب اور اس کی 17 سے 19 آیات میں ہم یوں پڑھتے ہیں، کہ 16 سے، اور سپاہی اس کو صحن میں لے گئے جو پرتورین کہلاتا ہے، اور ساری پلٹن کو بلا لائے، اور انہوں نے اسے ارغوانی چوگا پہنایا اور کانٹوں کا تاج بنا کر اس کے سر پر رکھا، اور اسے سلام کرنے لگے کہ اے یہودیوں کے بادشاہ آدھا، اور وہ اس کے سر پر سرکنڈا مارتے اور اس پر تھوکتے اور گھٹنے ٹیک ٹیک کر اسے سجدہ کرتے رہے، اور جب اسے ٹھٹھوں میں اڑا چکے تو اس پر سے ارغوانی چوگا اتار کر اس کے کپڑے اسے پہنائے، پھر اسے مصلوب
کرنے کو باہر لے گئے۔ اب دیکھتے ہیں یسوع مسیح نے ایک منہ نہیں کھولا۔ یہ ان کے لیے ایک گیم تھی، ایک ظالمانہ کھیل تھا، لیکن یسوع مسیح کے پاس اختیار تھا۔ میرے عزیزوں، اس نے اختیار استعمال نہیں کیا، کیونکہ کوئی بھی وجہ اسے صلیبی موت سے دور نہیں کر سکتی تھی۔ اس پر جتنا مرضی ظلم کیا گیا، تھوکنا، بے عزتی کرنا، ایک انسان ہے نا، جب انسانی نقطہ نظر سے اس کو سوچا جاتا ہے تو اگر میں کس سے بدلہ لے سکتا ہوں تو میں بدلہ لوں گا جب مجھ پر اتنا کچھ ہوگا، لیکن میرے خدا نے ایسا نہیں کیا، اس نے معاف کر دیا۔ یسوع مسیح کے روپ میں وہ بادشاہ کو نہیں دیکھ رہے تھے بلکہ اس کا مذاق اڑا رہے۔ چند لوگوں نے اسے خدا کا بیٹا تسلیم کر لیا، یہ جانے بغیر وہ اپنے حقیقی بادشاہ کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ عزیزو، اس کے بعد کیا ہم دیکھتے ہیں؟ یسوع کو اسرائیل کا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ مرکز 15 باب اور اس کی 32 آیت میں لکھا ہے، اسرائیلیوں کا بادشاہ مسیح اب صلیب پر سے اتر آئے تاکہ ہم دیکھ کر ایمان لائیں۔ یسوع مسیح بھوکا تھا، روزے میں کوڑے اس کو لگائے گئے، اور اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ صلیب کو اٹھا کر اس مقام، کھوپڑی کے مقام تک لے جائے، لہٰذا اس کے لیے ایک پردیسی کو استعمال کیا گیا، غیر ملکی جو ادھر سے گزر رہا تھا، کہ وہ اس کی صلیب اٹھائے۔ 15 باب اور اس کی 21 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے، اور شمعون نام ایک کرینی آدمی اسکندریہ اور رفس کا باپ دیہات سے آئے ہوئے ادھر سے گزر رہا تھا، انہوں نے اسے بیگار میں پکڑ کر اس کی صلیب اٹھائی۔ ایک پردیسی نے اس کی صلیب اٹھائی۔ وہ یسوع مسیح کو اس طرح لے کر گئے جیسے برا جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں، اور جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے خاموش ہے، وہ اسی طرح خاموش ہے۔ اس نے کوئی شکایت نہیں کی، اس کو کلوری کی طرف لے جا رہے تھے، اس نے اجازت دی کہ وہ اس کو لے جائیں، کیونکہ وہ میرے اور آپ کے متعلق سوچ رہا۔ تو اس کے کپڑے اتار لیے گئے، اسے صلیب پر لٹکایا جانے والا تھا، وہ اس کے ہاتھ اور پاؤں میں کیل لگانے والے تھے، اور وہ اسے اونچے مقام پر لٹکانے والے تھے۔ یہ تمام کچھ اس کو پتا، اس کے باوجود اس نے مذمت نہیں کی۔ آپ کو پتا ہے کہ ایک سپاہی نے اس کو ایک دوائی دینے کی پیشکش کی، لیکن یسوع مسیح نے اسے رد کر دیا۔ کیوں؟ وہ اس لیے کہ جو تکلیف اس کو ہو رہی ہے وہ اس کو محسوس نہ کر سکے۔ جان بوجھ کر اور رضا کرانہ طور پر مخلصی کے عمل کے سامنے ہتھیار ڈالنے سے کسی چیز کو روکنے نہیں دینا چاہتا۔ وہ چاہتا تھا کہ ہر چیز وہ برداشت کرے۔ عزیزو، جب آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی بے عزتی کس طرح ہوئی، سپاہیوں کی طرح یہودیوں نے بھی، ہجوم نے بھی، جن کے لیے وہ آیا تھا، انہوں نے بھی اس پر اثر ثانی کی، ستم ظریفی دیکھی ہے۔ یسوع مسیح کو مسیحا تسلیم نہیں کیا، بلکہ اس کا مذاق اڑایا۔ انہوں نے اس بات کا بھی اقرار کیا کہ وہ بچانے کے قابل تھا۔ مرکز 15 باب اور اس کی 31 آیت میں پڑھنے لگا ہوں، اور یہاں پر لکھا ہے، اسی طرح سردار کاہن بھی فقیوں کے ساتھ مل کر آپس میں ٹھٹھے سے کہتے تھے، اس نے اوروں کو بچایا، اپنے تئیں نہیں بچا سکتا۔ یعنی کہ اس نے دوسروں کو تو بچایا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟
کہ وہ اس بات کو قبول کرتے تھے کہ وہ دوسروں کو بچانے کے قابل ہے، مسیحا ہے، لیکن اس کے باوجود اگر وہ اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، کیا لکھا ہے 32 آیت میں؟ لکھا ہے اسرائیلیوں کے بادشاہ مسیح اب صلیب پر سے اتر آئے تاکہ ہم دیکھ کر ایمان لائیں، اور جو اس کے ساتھ مصلوب ہوئے تھے وہ اس پر لعن طعن کرتے تھے۔ واہ، یہ ہے ہمارا خدا۔ اگر یسوع مسیح کو خود کو بچانا ہے، کہتے ہیں ہم اس پر ایمان لائیں گے اگر وہ آج اپنے، لیکن یسوع مسیح کو اگر بچ بھی جاتا تو پھر بھی وہ ایمان نہ لاتا۔ کیوں؟ وہ ہر روز معجزے دیکھتے تھے۔ آج ہم بھی تو معجزے دیکھتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ زندگی میں خدا ہمارے کس طرح کام کرتا ہے، کس طرح وہ ہمیں برکت پر برکت دیتا ہے۔ ہم اس کے معجزات کو دیکھ کر کیا اس کے کلام پر مکمل ایمان لاتے ہیں۔ جب میں بہت سے لوگوں کو دیکھتا ہوں تو ان کے لیے دوسری چیزیں اہم ہیں، پرائرٹی بائبل نہیں ہے، دنیاوی چیزیں ہیں، پرائرٹی بائبل نہیں ہے۔ وہ کہا جاتا ہے سر جی وہ ہم چرچ آئے نہیں کیونکہ ہم فارغ نہیں تھے۔ فارغ نہیں تھے بھائی، اس لیے نہیں چرچ آئے۔ خدا کو ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے جو اسے دوسرا درجہ دیتے ہیں، بلکہ خدا کو ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو اسے اول درجہ دیتے ہیں۔ ایک صوبے دار وہاں کھڑا تھا، اس نے اس بات کا اقرار کیا کہ یہ خدا کا بیٹا تھا۔ مرکز 15 باب اس کی 39 آیت میں لکھا ہے، اور جو صوبے دار اس کے سامنے کھڑا تھا اس نے اسے یوں دم دیتے ہوئے دیکھ کر کہا بے شک یہ آدمی خدا کا بیٹا تھا۔ یسوع مسیح کو صبح 9 بجے صلیب پر لٹکا دیا گیا۔ دوپہر 12 بجے کے قریب پورا اندھیرا چھا گیا۔ 3 بجے یسوع مسیح نے جان دے دی، لیکن اپنی موت سے کچھ دیر پہلے یسوع مسیح نے زبور 22 کے الفاظ کو دہرایا اور اپنے باپ کو پکارا۔ کیا تھا؟ پکار کیا تھی؟ 33 اور 34 آیت ہم پڑھیں گے، اور یہاں پر لکھا ہے جب دوپہر ہوئی تو تمام ملک میں اندھیرا چھا گیا، اور تیسرے پہر تک رہا، اور تیسرے پہر کو یسوع بڑی آواز سے چلا کر ایلوی ایلوی لما شبقتنی، جس کا ترجمہ ہے اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ عزیزو، کیا حقیقت میں یسوع مسیح کو خدا نے چھوڑ دیا تھا؟ دنیا کے گناہوں کا بوجھ اتنا زیادہ تھا، اتنے کربناک حالات سے وہ گزر رہا تھا کہ خدا نے اپنا چہرہ چھپا لیا، اور اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اے تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ اور یہ الفاظ زبور 22 میں پہلے سے لکھے ہوئے تھے، پہلے سے یہ بتایا گیا تھا کہ وہ کیا ہوں گے۔ بہت کم لوگوں کو احساس ہوا جو وہاں کھڑے تھے کہ کس طرح یسوع مسیح اس زبور کو پورا کیا ہے۔ اکثریت نے اس کے الفاظ کو غلط تشریح دینے کا فیصلہ کیا۔ وہ سمجھتے تھے ایلی ایلی لما شبقتنی، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ لیکن وہ سوچ لیں نہیں یہ ایلیا کو پکار رہا ہے۔ 35 آیت میں پڑھیں، آپ کو پتہ چلے۔ ہم یسوع مسیح کی عوامی خدمت کے آغاز اور اس اور اختتام زندگی کے درمیان ایک شاندار توازن پاتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے
यीशु मसीह का पानी का बपतिस्मा हुआ, लेकिन यहाँ पर वो खून का बपतिस्मा लेता है, अपने आप को हवाले कर देता है। यूहन्ना एलिया की नुमाइंदगी करता था। लोगों ने महसूस किया कि वो एलिया को बुलाता है। ये देखिए उसकी इब्तदाई ज़िंदगी में क्या था और फिर आखिर में क्या था। फिर लिखा आसमान खुल गया, मरकस पहले बाब में, और ये 15वें बाब का मैं मुआसना कर रहा हूँ। और यहाँ पर क्या हुआ, आसमान तारीक हो गया और पर्दा फट गया। हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट गया। क्यों ऊपर से नीचे तक फटा? इतना भारी, इतना ऊंचा इंसान जो है वो नीचे से फाड़ सकता है, ऊपर से नहीं। फिर रूह कुद्दस उतर आया, यीशु मसीह ने अपना दम दे दिया, आखिरी सांसें ले ली। खुदा बाप ने कहा ये मेरा प्यारा बेटा है, सूबेदार ने कहा यकीनन ये खुदा का बेटा था। देखिए यीशु मसीह की इब्तदाई ज़िंदगी और फिर उसकी मसलूबियत के दरमियान जो वाक़यात हुए। अब यीशु मसीह ने इस दुनिया का सफ़र इत्माम कर लिया है। अब उसको दफन किया गया। तो ये कौन था? अरमतिया का रहने वाला यूसुफ, जो इज़्ज़तदार, मशीर और ख़ुद भी खुदा की बादशाही का मुंतज़र था। निकोदेमुस और अरमतिया का रहने वाला यूसुफ जो था, वो खुफिया तौर पर यीशु मसीह पर ईमान रखते थे। जब वो मर गया तो उन्होंने पिलातुस के पास जाकर उसकी लाश मांगी। ये एक बेहोशी नहीं थी। यीशु मसीह ने मेरे और आपके लिए जान दे दी। रूमी लोग जानते थे कि मसलूब होने वाले शख्स में किस तरह फ़र्क किया जा सकता है और जो इस दुनिया से चला जाता है उसमें क्या फ़र्क है। गोया ये काफ़ी नहीं था। यूदी ने खुद एक सिपाही को भड़काया और उसके दिल को उसके नेज़े से छेद दिया। मौत के बाद एक अमीर शख्स सनहेड्रिन का मेंबर ये यूसुफ अरमतिया का, और उसने आकर यीशु मसीह की लाश मांगी। यीशु मसीह के लिए उसने वो किया जो उसके शागिर्द करने के काबिल नहीं। उसने पिलातुस से लाश मांगी, एक नया कफन खरीदा और यीशु मसीह की लाश रखने के लिए अपनी कब्र पेश की। देखते हैं चंद खवातीन। मत्ती रसूल जो है मरकस और मत्ती सिर्फ 2 का जिक्र करता है। ये शाहिद थी, ये गवाह थी कि यीशु मसीह को दफन किया गया। वो इसके जुटने उठने के पहले गवाह भी बनी। तो हम क्या देखते हैं तमाम बातों में? यीशु मसीह को मसलूब कर दिया गया, दफन कर दिया गया, और अगले हफ्ते हम यीशु मसीह के जी उठने के बारे में सीखने जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह जो हमारा इवजी है, इवजी का मतलब जो हमारी शफायत करता है, उस पर हम सबों की बदकारी लादी गई। माय फ्रेंड्स, मेरी और आपकी बदकारी, उसे गुनाहगारों में शुमार किया गया ताकि वो हमें शरीयत की लानत से छुड़ा सके। तमाम औलादों, तमाम दुनिया के गुनाहों का बोझ उसके दिल पर था। गुनाह के खिलाफ, खुदा के गज़ब और बदी के खिलाफ उसकी नाराज़गी का इज़हार उसके बेटे की रूह के ज़रिए किया गया। सारी उम्र यीशु मसीह गुनाहगार नस्ल इंसानी के सामने खुदा के रहम और माफ़ करने वाली मोहब्बत का जिक्र करता रहा था पूरी दुनिया के सामने। सबसे बड़े गुनाहगारों की निजात उसका दिल पसंद मरकज़ी मज़मून था। वो ये चाहता था कि तमाम गुनाहगारों की निजात, मगर अब उस बयाना गुनाह के बोझ तले जिसको वो उठाए हुए था, वो अपने बाप के मिलाप करने वाले चेहरे को देख नहीं सकता था।
इस दुख की घड़ी में बाप का मुंह छुपा लेना नजात दहिंदा के दिल को छन्नी छन्नी कर गया और उसे ऐसा सदमा पहुंचा जिसे कोई इंसान कभी भी समझ नहीं सकता। ये सदमा इस कदर ज़्यादा था कि वो अपनी जिस्मानी अजियत और दर्द को यकसर तौर पर फरामोश कर चुका था। अजीज़ों, उसने इतना कुछ बर्दाश्त किया है, क्या मैं उसके लिए इस दुनिया की तकलीफ़ें अगर मुझ पर आती हैं तो बर्दाश्त करने के लायक हूँ कि नहीं, या मैं उन तकलीफ़ों से किसी तरीके से बचने की कोशिश करता हूँ। मेरे खुदा ने कभी भी बचने की कोशिश नहीं की उन तकलीफ़ों से जो उस पर थी। वो जानता था कि क्या है, इसके बावजूद उसने वो तकलीफ़ें बर्दाश्त की। तो अगर आपका ईमान खुदा पर पुख्ता है तो यकीन करें कि ये मुसीबतें आपका ज़ेवर होंगी। आप बड़ी आसानी से मुसीबतों को बर्दाश्त कर लेंगे। वो दुख, वो दर्द जो उसने बर्दाश्त किए, उनके मुकाबले में मेरे और आपके दुख दर्द कोई उम्मीद नहीं रखते। खुदावंद आपके साथ और आपको बरकत से नवाजे। आमीन। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदाए अजीम की नवाई शुक्रगुजारी करते हैं जिसने अपने बेटे को आज फिर से अपनी कलामी की हिम्मत और बनाई और फिर के रूप में अपने जलाल के लिए